उनका शिर्क करना एक अमल है। यह आपकी जात में तौहीद इस तरह आएगी कि अगर जहन ने कबूल कर लिया कि अल्लाह एक है, तो दिल ने भी कबूल किया या नहीं किया। ऐसा ना हो कि जहन तो कह रहा है कि एक खुदा से ज्यादा नहीं हो सकते, मगर क्या करें कि दिल तो बहुत सों से लगा रखा है। तेरा दिल तो है सनम आशना। अल्लामा इकबाल ने भी क्या क्या शेर कह दिए हैं जो बच्चे बच्चे की जबान पर है। बाद शेर तो बहुत ही अच्छे कहे हैं और बहुत ही सच्चे कहे हैं। अब ये कितना सच्चा मिसरा है, तेरा दिल तो है सनम आशना है? कैसी अच्छी सच्चाई है इसमें। अच्छी सच्चाई तो नहीं है, बड़ी कड़वी सच्चाई है। दिल में अगर चराग तौहीद रोशन हो जाए तो फिर तमाम आजाओ जवारह से उसकी किरणें फूटनी चाहिए। अगर आजाओ जवारे से वो किरणें नहीं फूट रही हैं, तो इसका मतलब वहां चराग रोशन ही नहीं हुआ। ये है कि जहन कल्ब आजाओ जवारे सब मुत्तहिद हो जाएं, तो इंसान अहले तौहीद है। सिर्फ जबान से तौहीद कहने का नाम तौहीद नहीं है। तो हमें अहले तौहीद बनने के लिए बहरहाल अपनी जात में इस अमल इंकशाफ को बरतना जरूरी है। और इंकशाफ मुमकिन नहीं है कि इंकशाफ हो और फिर उसके मुताबिक आपका किरदार न ढले। अगर इस पर इंसान काबू पा जाए तो वो मुश्किल हल हो जाएगी। यानी जो समझे वो बरते। अब मसला यही आ जाता है कि समझें क्या और क्या ना समझें, कैसे समझें कैसे ना समझें। ये समझ का मसला बहुत अहम है। यहीं से मसला फलसफे से जुड़ जाता है, यहीं से फलसफा एजुकेशन से जुड़ जाता है। क्या समझें कैसे समझें और जो समझें वो कैसे बरतें। यहां से मसला जरा सा आज एक मुश्किल बहस से गुजरेगा और जाहिर है कि आप हजरात इन मुश्किलात को हल करने के आदी हो चुके हैं। आपके लिए कोई मुश्किल मुश्किल ही नहीं होती है। आपके साथ जो मुश्किल कुशा का दामन है मुश्किल वाकई उनके लिए है। اللهم صل على محمد मुश्किल वाकई उनके लिए है जिनके पास मुश्किल कुशा का पता नहीं है। हमारे पास पता भी है, रास्ता भी है और हमारी तो मंजिल ही वही है। ये बात मैं कह चुका हूँ गालिबन इसी मिंबर से, अगर मेरा हाफिजा इस वक्त गलती नहीं कर रहा है, कि अली रास्ता नहीं मंजिल है। इसे लिख लीजिए, सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद। अब थोड़ी गुफ्तगू आगे बढ़ने दीजिए। अगर से गुफ्तगू आगे बढ़ती ही है उन्हीं के नाम के सहारे से। ये जुमला याद रखिएगा, अली
रास्ता नहीं है, अली मंजिल का नाम है। जो अली तक पहुंच गया उसे मंजिल मिल गई, उसे नबुवत मिल गई, उसे तौहीद मिल गई, उसे बहिश्त मिल गई। रसूलुल्लाह ने अली को रास्ता नहीं कहा है, दरवाजा कहा है। انا مدینت العلم وعلی بابها، انا دار الحکمت وعلی بابها، اور یہ حدیث بھی سن لیجئے، انا مدینت الجنت وعلی بابها، میں شہر بہشت ہوں اور علی اس کا در ہیں۔ دروازہ راستے پہ نہیں ہوتا، منزل پہ ہوتا ہے۔ انہی کے سہارے سے گفتگو آگے بڑھاتے ہیں۔ سہارے سے، انہی کے نام سے گفتگو آگے بڑھتی ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ کیسے سمجھیں، کیا سمجھیں، کس طرح سمجھیں کہ جو سمجھیں اسے برت سکیں، اور وہی سمجھیں جو بات برتنے کے قابل ہو۔ یہ مسئلہ علمیات سے بھی جڑ جاتا ہے، تعلیمات سے بھی۔ اور یہاں پر میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ دین اسلام خصوصیت کے ساتھ آیا ہے، اسلام کے انسان کے دائرہ علم کو وسعت عطا کرنے کے لیے۔ یہ نقطہ لکھ لیجئے گا، ہمارے جوان بچے، ایجوکیشنسٹ حضرات، خاص طور سے اسلام آیا ہے انسان کے دائرہ علم کو وسیع کرنے کے لیے۔ انسان عام طور پر جو سامنے دیکھتا ہے وہی دیکھتا ہے، اگرچہ اس کے اندر یہ صلاحیت ہے کہ اس سے ماورا بھی دیکھ سکے، لیکن انسان اپنی اس صلاحیت سے کام نہیں لیتا، سامنے کے منظر سے اس کی نگاہیں الجھ کے رہ جاتی ہیں۔ جو چیز سامنے ہے بس وہ دیکھ کے اسی میں جذب ہو جاتا ہے۔ یہ انسان کا جذب ہو جانا انسان کی شکست ہے۔ کتنا ہی حسین پیکر ہو، کتنا ہی حسین منظر ہو، کتنا ہی حسین ظاہر ہو، اس ظاہر میں جذب ہو جانا انسان کے لیے فنا ہے۔ اس ظاہر کے ماورا کیا حقیقت ہے اس تک پہنچ جانا انسان کے لیے بقا ہے۔ توجہ ہے، فطرت انسانی میں یہ بات رکھی گئی۔ انسان کی تعریف کیا ہے بنیادی طور پر؟ انسان حیوان ناطق ہے۔ یہ بات اپنی جگہ درست ہے۔ میں ڈرائنگ روم کی نشستوں میں اپنے دوستوں سے مزاحن کہتا ہوں کہ اہل منطق نے انسان کو بہت گمراہ کیا ہے۔ اہل منطق کہتے ہیں کہ انسان حیوان ناطق ہے، یہ تعریف کچھ اچھی نہیں لگتی، انسان تو حیوان شیرینی خوار ہے۔ لیکن یہ اسباب مزاح ہے، حقیقت یہ کہ انسان حیوان ناطق ہے۔ حیوان ناطق کسے کہتے ہیں؟ ناطق یعنی بولنے والا؟ نہیں، حیوان ناطق یعنی قوت ناطقہ رکھنے والا انسان، نفس ناطقہ رکھنے والا انسان۔ نفس ناطقہ کا کام کیا ہے؟ وہ کام ہے جو منطق کے علم میں پڑھایا جاتا ہے۔ علم منطق کیا ہے؟